अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल करीम हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? अल्लाह का शुक्र है कि एक मरतबा फिर रमज़ानुल मुबारक हमारे करीब आ रहा है। अगरचे अभी चंद दिन बाकी हैं, इसलिए अहले ईमान की जुबान पर क्या दुआ जारी होनी चाहिए? अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान, ऐ अल्लाह हमें रमज़ान तक पहुंचा दे। ये दुआ हम इसलिए मांगेंगे कि अल्लाह ताला हमें रमज़ान अता फरमा दे, ताकि हम इस अजीम महीने से भरपूर फायदा उठा सकें, अपने गुनाहों की माफी हासिल कर सकें और अल्लाह की रहमत से मुस्तफीज होकर अपने आप को जन्नती बना सकें। अगर इसकी फजीलत के बारे में बात करें तो सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन स्वाम रमदान ईमानन व इहतिसाबन गफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह, जिसने रमदान के रोजे ईमान के साथ और सवाब की नीयत से रखे, उसके पिछले तमाम गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। एक और रिवायत में आता है, सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ालल्लाहु तआला कुल्लु अमलि इब्नि आदम लहू इल्ला अस्सियाम फ़इन्नहु ली व अना अजज़ी बिह। इब्ने आदम के तमाम अमाल उसके लिए हैं सिवाय रोजे के, क्योंकि रोजा मेरे लिए है और मैं खुद इसका अजर दूंगा। ये भी बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है। ऐसा महीना जिसमें नेकियों का अजर अल्लाह ताला हमारे लिए कई गुना बढ़ा देते हैं और हर नेक अमल का बदला आम दिनों के मुकाबले में कहीं ज्यादा मिलता है। और जो शख्स बाकी 11 महीनों में अल्लाह ताला को राजी करके अपनी नेकियों का हिसाब पूरा ना कर सके और अपने आप को जन्नत का मुस्तहिक ना बना सके, उसके लिए रमदान एक बहुत बड़ा कीमती मौका है। अल्लाह की रहमतों का नजूल होता है इस माह में। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, बाद आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। रमदान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो इंसानों के लिए हदायत है और हक और बातिल का फर्क करने वाली वाज़ेह दलीलें इसमें मौजूद हैं। सूरह बकरा आयत 185। रमदान की हर रात एक फरिश्ता आकर मनादी करता है, जिसे इंसानों के सिवा तमाम मखलूक सुनती है, और वो ऐलान ये होता है, या बागी अल खैरी अकबिल और या बागी अश्शर्रि अक़सिर। ए नेकी और भलाई की तलाश करने वाले आ जा, अब नेकी करने का वक्त आ गया है, और ए बुराई को ढूंढने वाले रुक जा, बाज आ जा, क्योंकि ये अल्लाह ताला की रहमतों का महीना है। रमदान वो महीना है जो अल्लाह ताला की रहमत के तकाजे के तौर पर हमारे ऊपर नाजिल होता है। इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी रमदान की तैयारी फरमाया करते और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को भी इसकी तैयारी का हुक्म दिया करते। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमदानुल मुबारक के इस्तकबाल के लिए कमर कस लिया करते। रमदान के अंदर पूरी मेहनत दरकार होती है। ये आराम का महीना हरगिज नहीं है और ना ही खाने पीने का महीना है, बल्कि ये मेहनत, इबादत और कुर्ब इलाही हासिल करने का महीना है। और अगर इसकी रहमत से महरूमी हो जाए तो उसके लिए, शख्स के लिए सख्त वईद है। और क्या क्या चीजें इसमें शामिल हैं? वो महीना जिसमें अल्लाह की रहमत अपने उरूज पर होती है, लेकिन अगर कोई शख्स ऐसी अजीम रहमत के बावजूद भी महरूम रह जाए तो उसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन हुर्रिमहा फक़द हुर्रिमल खैर कुल्लह वला युहरमु खैरहा इल्ला महरूमुन। इब्ने माजा की रिवायत है, जो इस रमदान या इसकी खास रात की खैर बरकत से महरूम रह गया, वो गोया सारी की सारी भलाई से महरूम हो गया, और उसकी खैर से वही शख्स महरूम किया जाता है जो वाकई बदकिस्मत और महरूम हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और सख्त वईद बयान फरमाई कि जिस शख्स की जिंदगी में रमदान आया और वो अपनी मगफिरत ना करवा सका तो उस पर लानत है। लानत का मतलब क्या है? अल्लाह ताला की रहमत से दूरी, हमेशा हमेशा के लिए। ये कितनी बड़ी वईद है कि इस शख्स के लिए है जो अल्लाह ताला के इतने बड़े रहमत वाले महीने से फायदा ही ना उठा सके और अपने आप को जन्नतियों में शामिल ना कर सके। ऐसा शख्स फिर अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक नहीं रहता।
جس پر اللہ کی رحمت ہوتی ہے وہ لعنت زدہ نہیں ہوتا، اور جس پر لعنت ہو جائے اللہ کی، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیا جاتا ہے۔ اب ہمیں کرنا کیا ہے کہ رمضان سے پہلے اپنے دلوں کو تیار کرنا ہے۔ اصل کامیابی صرف روزہ رکھنے یا عبادت کرنے سے نہیں ہے، بلکہ اس سے فیض پانے میں ہے۔ اگر کسی نے رمضان کے لیے اپنے دل کی زمین تیار ہی نہیں کی تو وہ ایسے ہی ہے جیسے زمین بنجر ہے، بارش ہوتی ہے مگر فصل اگتی ہی نہیں۔ جیسے زمین اگر زرخیز ہو تو بارش کے بعد فصل لہلہاتی ہے، رمضان کے مہینے میں بھی یہی ایک اصول ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر ایک کے لیے نازل ہوتی ہے، اہل ایمان پہ بھی، منافق پر بھی، غافل پر بھی، لیکن فائدہ صرف وہی اٹھا سکتا ہے جس نے اپنے دل کی جو حالت ہے اس کو درست کیا ہو، اپنی نیت کو درست کیا ہو، ایمان اور اخلاص کو مضبوطی سے زمین میں اچھی طرح بویا ہو۔ اسی لیے ضروری ہے کہ رمضان آنے سے پہلے اپنے دل کی زمین تیار کی جائے۔ کرنا کیا ہے؟ اپنے دلوں میں نرمی پیدا کرنی ہے، نیک اعمال اور اذکار میں اضافہ کرنا ہے۔ اگر پہلے سے نفلی روزے رکھتے آ رہے ہیں تو اس مشق کو جاری رکھنا ہے، لیکن 15 شعبان تک روزہ رکھنے کی عادت اگر تھی تو رمضان سے پہلے وہ روک دینا ہے 15 تک، اور اس کے بعد جو ہے وہ پوری تیاری کرنی ہے تاکہ ہم اچھے طریقے سے رمضان میں داخل ہو سکیں۔ ذکر و اذکار کی، استغفار کی کثرت کرنی ہے تاکہ ہمارے دل نرم ہو، اور جو رحمتوں کا نزول ہونے والا ہے اس سے ہم پوری طرح فائدہ اٹھا سکیں۔ قرآن کریم کی تلاوت کو بھی بڑھانا ہے تاکہ رمضان آتے ہی ہمارے اعمال اور معاملات میں ایک روحانی بوسٹ آ سکے اور ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے زیادہ مستفیض ہو سکے۔ اگر ہم یہ کر لیں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قبول فرما لیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ رمضان میں اب زیادہ محنت اور عبادت کیوں ضروری ہے؟ رمضان المبارک میں اعمال کے اعتبار سے زیادہ محنت اور عبادت کی بھرپور کوشش کرنی ہے کہ رمضان میں بڑے بڑے شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں، اس کے ساتھ جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ بند نہیں رکھا جاتا، اور جہنم کے تمام دروازے جو ہیں وہ بند کر دیے جاتے ہیں اور اس میں سے کوئی بھی دروازہ کھلا نہیں رکھا جاتا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان آتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ رمضان المبارک ہر برائی چھوڑنے اور ہر نیکی کو حاصل کرنے کا موقع ہے ہمارے لیے، لیکن جہاں ہم نے گزشتہ برائیوں، گناہوں، خطاؤں اور کوتاہیوں کی اللہ سے معافی کروانی ہے، وہیں اللہ سے توبہ کرنی ہے، خالص توبہ، توبۃ نصوحہ، اور گناہ معاف کروا کر نیکیوں کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ اس کے لیے واضح اقدام کرنے ہیں، اپنے گناہوں، خطاؤں اور کوتاہیوں کی ایک فہرست بنانی ہے اور ان نیکیوں کی بھی ایک فہرست بنانی ہے جو ہم نے اپنی زندگی میں شامل کرنی ہے۔ دونوں چیزوں کی ایک فہرست، ایک لسٹ بنانی ہے اور گناہوں کو آہستہ آہستہ چھوڑتے جانا ہے اور اپنی نیکیوں میں انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت کے ساتھ اضافہ کرتے جانا ہے، کیونکہ وہ ہمارے پاس ایک سنہری موقع ہوگا، شیطان بھی نہیں ہوگا۔ اپنے نفس کی ٹریننگ کے لیے بہترین طریقہ ہے کہ ہم پہلے سے ہی تیاری شروع کر دیں، پہلے سے ہی لسٹ بنا لیں، اور یہ 30 دن وہ ہیں جس میں انسان محنت اور کوشش کر کے اپنے آنے والی زندگی کے معاملات کو بہتر کر سکتا ہے۔ اسی رمضان میں اپنے پچھلے گناہوں کی معافی بھی حاصل کر سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا برگزیدہ اور پسندیدہ بندہ بھی ہم سب کے سب بندے اور بندیاں بن سکتے ہیں۔ اس لیے کوشش کرنی ہے کہ ہر دن ہم نے اللہ کے ساتھ یہ عہد کرنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی بفضل خدا، اس کی رحمتوں کے ساتھ ایک برائی ہم چھوڑیں گے اور ایک نیکی کو اپنی زندگی کے معاملات میں شامل کریں گے، تاکہ رمضان کے بعد بھی پوری زندگی اسی رستے پر ہم قائم رہ سکیں۔ کیونکہ رمضان میں یہ آسان ہو جاتا ہے، شیطان جکڑ دیے جاتے ہیں، نیکی کا ایک ماحول بنا ہوتا ہے، چھوٹی چھوٹی برائیاں، تمباکو نوشی، غیبت اور مختلف قسم کی برائیاں، دل میں بغض رکھنا، زبان کی بے احتیاطی اور بسیار خوری جیسی عادتیں چھوڑنے کے لیے رمضان اور اس سے پہلے کے کچھ دن جو ہیں وہ بہترین ایک موقع ہے ہمارے لیے، اور یہی وہ سیلف اکاؤنٹیبلٹی ہے جس کی تعلیم قرآن ہمیں دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،
या अय्युहल्लज़ीन आमनुत्तकुल्लाह वलतंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून। ए अहले ईमान, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और हर जान को देखते रहना चाहिए कि उसने कल के लिए आगे क्या भेजा, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, यकीनन तुम जो कुछ कर रहे हो अल्लाह ताला उससे बाखबर है। सूरह हशर की आयत नंबर 18 है ये। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा अमल जो पसंद है वो क्या है? हमेशगी का अमल, चाहे वो थोड़ा ही क्यों ना हो। अल्लाह को मौसमी नेकी पसंद नहीं है, बल्कि वो महबूब बंदा पसंद है। अपना कौन महबूब बनता है? उसका जो कोई भी छोटी चाहे नेकी करे लेकिन मुस्तकिल करे, अपना मामूल बना ले। इसीलिए इस रमदान में हर रोज कम से कम एक गुनाह छोड़ने का हमने पुख्ता इरादा करना है इंशाअल्लाह ताला। और एक चेक लिस्ट हम आपको आसानी के लिए मुहैया कर रहे हैं, और ताकि आप अपने इस जो नेकियां करनी है या जो छोड़नी है बुराइयां, उनको चेक कर सकें कि क्या क्या हम कर सकते हैं। फोकस करना है इस चीज के ऊपर कि हमने क्या छोड़ा, और उसके बाद भी, बाद रमदान भी हम ये अपना जारी रखें ये एहतमाम कि हमने अब दोबारा से उन गुनाहों को नहीं पकड़ना, उनके पीछे नहीं जाना। और यही चेकलिस्ट इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता अपनी जिंदगी के मामूल में शामिल करनी है। अब हम देख लेते हैं कि रमदान के अहदाफ में से कौन कौन सी चीजें ऐसी हैं जो हम कर सकते हैं। सबसे पहले घर की सफाई और तरतीब जो है वो पहले से करेंगे, रमदान से पहले करेंगे, ताकि हम रमदान में ज्यादा से ज्यादा इबादत कर सकें। रोजमर्रा इबादत और कुरान की तलावत का हम शेड्यूल बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अपनी ज़कात का हिसाब, सदका अदा करेंगे डेली, कोशिश करें चाहे थोड़ा अदा करें लेकिन रोजाना दें। सहरी और अफ्तारी के लिए जरूरी अशिया पहले से खरीदेंगे, पूरा प्रेपरेशन करेंगे हर चीज की। ईद के कपड़े, तहाइफ और सारी चीजें जो भी इंतजामात हैं वो हम पहले से करेंगे, ताकि हम अपने आखिरी अयाम जो 10 दिन हैं उनको बेहतरीन तरीके से बेहतरीन इबादत के साथ गुजार सके, और दिल में अहद करेंगे कि ये रमदान जिंदगी का बेहतरीन रमदान हो इंशाअल्लाह ताला। अब बच्चों के हिसाब से थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि रमदान अपनी रूहानी तरबियत के साथ साथ बच्चों की तरबियत के लिए भी बेहतरीन वक्त है। रमदान शुरू होने से पहले अपने बच्चों को इसकी फजीलत से आगाह करना है, बच्चों को इबादत का और रोजे रखने का शौक दिलाना है। छोटे बच्चों को नींद रोजा रखने की इजाजत देंगे, कुछ टाइम के लिए उनको खाना दें, फिर 4-5 घंटे थोड़ा वक्फा डालने की कोशिश करें ताकि उनके अंदर रोजा रखने की ख्वाहिश पैदा हो। सहरी और अफ्तारी के वक्त बच्चों को अपने साथ बिठाना है ताकि वो इस बाबरकत माहौल को इंजॉय कर सकें। उसमें जो है वो अल्लाह ताला की तरफ से रहमत और सकीनत वैसे ही नाजिल हो रही होती है, तो हम अपने बच्चों को इस बात का आदी बनाएं कि उन्होंने इन 2 जो औकात हैं खास तौर पर इनको बेहतरीन तरीके से गुजारना है। कुरान की तिलावत में बच्चों को शामिल करना है, जिक्र और दुआएं उनसे मंगवाएं। बच्चों के दिल साफ शिफाफ होते हैं और अल्लाह के करीब ज्यादा होते हैं वो, तो उनको बताना है, एहसास दिलाना है इस बात का। उनके अंदर नमाज की पाबंदी की आदत डालनी है, कोई ना कोई रोजाना भूली हुई सुन्नत जो है वो उस पर अमल की मशक करवानी है ताकि वो सुन्नतों को अपनी जिंदगी में शामिल करें। सदका, खैरात और नेकी के कामों में बच्चों को अपने साथ रखना है, उनको बताना है। जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी जुर्रियत के लिए दुआ की थी सूरह बकरा में, तो उन्होंने अल्लाह ताला से अपनी जुर्रियत के लिए दुआ की थी, उसी तरह हमने अपनी जुर्रियत को, अपनी आने वाली नस्लों को अपने साथ शरीक करना है इस कीमती औकात में रहमतें हासिल करने के लिए। रमदान के आखिरी अशरे में शब कदर की फजीलत के बारे में उनको बताना है। पूरे रमदान के दौरान शुक्रगुजारी, सब्र और कुर्बानी का सबक देना है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी कुर्बानियों और एहसान से भरी पड़ी है, उसके बारे में बच्चों को बताना है। इज्तिमाई इबादत करनी है, बच्चों के साथ तरावी में लेके जाएं ताकि उनको तरगीब मिले। फिर घर में हर छोटी चीज जो है वो आपस में शेयर करें, चैरिटी बॉक्स बनाएं और बच्चों को रोजाना कुछ कुछ पैसे उसके अंदर आदत डालने की जो है वो तरगीब दें। अब हम बात कर लेते हैं खवातीन के बारे में। घर हमारा वो जगह होता है जहां से नेकी का आगाज किया जाता है।
اگر ماں دعائیں مانگنا سکھائے، باپ تلاوت کر کے ان کو بتا رہا ہے، بچے روزے میں صبر کریں، تو پورا گھر انشاءاللہ تعالی جنت کا منظر بن جائے گا. کتنا پیارا اللہ کا ذکر جہاں ہو رہا ہوتا ہے. خاص طور پر اللہ تعالیٰ کا کیا فرمانا ہے کہ وہ گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، کہ وہ گھر جو ہیں وہ ایسے چمکتے ہیں جیسے جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے، جیسے ہم ستاروں کو چمکتا ہوا دیکھتے ہیں، ویسے آسمان سے وہ گھر ایسے چمکتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اور اس کے بعد گھر کے کاموں میں، بچوں کی دیکھ بھال میں، بچوں کو اپنے ساتھ جو ہے نا ہر چیز کی تربیت ان کے لیے ساتھ ساتھ کرتے رہنا ہے، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کریں اور اچھی نیت کریں پہلے اس چیز کی کہ ہم ہر کام جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کریں گے. کچن کی مصروفیات میں خواتین کیا کریں کہ ذکر میں مشغول رکھیں، اپنی زبانوں کو ذکر کی عادت ڈالیں، دل کو ذکر کی عادت ڈالنی ہے انشاءاللہ تعالی. تلاوت سننی ہے قرآن کی، پڑھنا ہے قرآن، اونچی آواز سے بھی سننا ہے، اس سے بھی دلوں پر اثر ہوتا ہے. اور دورہ قرآن سنیں، ہر رمضان میں اپنا معمول بنا لیں اس چیز کو. اور سب سے بڑی بات، سوشل میڈیا کو ہم نے بہت ہی کم نہ ہونے کے برابر وقت دینا ہے. صرف ضرورت کی تحت کبھی اتنی ضرورت ہوتی ہے کہ ہمیں کرنا پڑتا ہے، ضروری میسج ہے کچھ ہے، لیکن اس کے علاوہ ضرورت کے علاوہ موبائل انشاءاللہ تعالی ہم کوشش کریں گے کہ ہم نہ اٹھائیں. پھر ایسے کھانے بنانے ہیں جن کی تیاری میں کم وقت لگے تاکہ ہم اپنی عبادت کو زیادہ وقت دے سکیں. صحت مند اور متوازن غذا استعمال کرنی ہے. دن کے مخصوص اوقات عبادت کے لیے، تلاوت کے لیے، ذکر کے لیے، نیکی کے کاموں کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم نے پورا اپنا سکیجول بنانا ہے. ہمارے گھروں میں کیا ہوتا ہے کہ خواتین جو ہے افطاری کی تیاری جو ہے وہ پورا مینیو ایک سیٹ ہوتا ہے، اور پھر صبح سے شام تک سارا روزہ کھولنے تک پہلے وہ سارا وقت جو ہے وہ اسی تیاریوں میں گزر جاتا ہے. اس سال انشاءاللہ تعالی اللہ کی رحمت کو سمیٹنے کے لیے زیادہ وقت لگانا ہے، نہ کہ ہم افطاریوں میں ڈھیر ساری ڈشز کا اہتمام کریں. کرنی ہے لیکن تھوڑی کوانٹٹی میں کریں، گھر والوں کو خوش کریں. کوئی ایک روز سب کی پسند کی پوچھ کے ایک ڈش بنائیں اور دل بیٹھ کے کھائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ برکت کو ڈال دیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، میری امت بھلائی پر رہے گی جب تک کہ وہ افطار میں جلدی اور سحری میں تاخیر کرتی رہے. یہ مسند احمد کی روایت ہے. اب رمضان میں ہونے والی غلطیاں جو ہیں اس کی بھی ایک نظر ان پہ بھی ہم ڈال لیں. سب سے پہلے ہمارا دن کے اوقات میں کثرت سے سونا، کھانے میں اسراف کرنا، فضول کھیل تماشوں اور بے فائدہ کاموں میں ہم وقت ضائع کر دیتے ہیں. پھر ہم آخری ٹائم پہ سحری کے لیے اٹھتے ہیں، یا اس میں جلدی تہجد کا اہتمام نہیں ہو رہا ہوتا، بس وہ ہوتا ہے کہ 10 منٹ پہلے اٹھے، جلدی سے کھایا اور سحری کا ٹائم ختم. لیکن ہم نے اس ٹائم کو انجوائے کرنا ہے اپنے بچوں کے ساتھ، کیونکہ وہ برکت والا ٹائم ہے، اللہ کی برکتیں اور رحمتیں سمیٹنی ہے. افطاری میں تاخیر ہرگز نہیں کرنی. جیسے ہی آپ کو اذان کی اللہ اکبر کی آواز آئے، فوراً آپ نے اس سے پہلے دعاؤں کا اہتمام کرنا اور فوراً اللہ اکبر پر آپ نے روزہ کھولنا ہے. بد اخلاقی کا مظاہرہ ہم کرتے ہیں، نہیں کرنا. بھوک لگی ہوتی ہے، پیشنس جو ہے وہ اس وقت وہ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے پیشنس سے گزارنا ہے وہ سارا ٹائم، لیکن ہم اس کو جو ہے وہ بد اخلاقی میں گزارتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے. پھر غیبت، چغلی، جھوٹ بولنا، مذاق اڑانا، اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب تمام چیزوں سے محفوظ رکھے، ہمارے آنے والی نسلوں کو محفوظ رکھے. پھر اکثر لوگوں کا رمضان کی فضیلت اور روزے کے احکامات کا علم ہمیں نہیں ہوتا، وہ بھی ہم نے پہلے سے تیاری کرنی ہے کہ کیا فضیلت ہے، کیا احکامات ہیں، کن چیزوں سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کن چیزوں سے ہمیں احتیاط کرنی ہے، کس طرح رکھنا ہے، کیا کرنا ہے. رات کو روزے کی نیت کے بغیر سونا وہ بھی کریں. صبح نیت بہت ضروری ہے، بہت ضروری، اس کو اپنے عمل میں شامل کرنا ہے. نماز تراویح کو نہیں چھوڑنا، اس کے اندر ہم نے بہت خیال رکھنا ہے. اس میں ہمیں خاص ایک بہترین موقع ملے گا اللہ سے کنیکٹ ہونے کا، قرآن کو اچھے طریقے سے سننے کا. بعض لوگ رمضان کے شروع دنوں میں محنت کرتے ہیں اور بعد کے دنوں میں جو ہے وہ سستی کا شکار ہو جاتے ہیں. اپنے آپ کو اس چیز سے دور رکھنا ہے. شاپنگ میں مصروف ہو جاتے ہیں، رمضان کے جانے کا انتظار کیا جاتا ہے. پھر سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جماعت کے ساتھ ادا کرنا پورا ایک تراویح کا ثواب ہے. نمازوں کو کوشش کریں مرد حضرات ساری نمازیں مسجد جا کر پڑھیں. تو اگر رات کی جو عبادت کی ہوگی جیسے تراویح پڑھی ہوگی اور صبح کی نماز بھی
फजर हम मस्जिद में पढ़ेंगे, मर्द हजरात खवातीन उठ के तहज्जुद पढ़े सारा कुछ, तो वो पूरी रात आपकी इबादत में गुजरती है। अल्लाह ताला हमें इन तमाम बातों से बचने की तौफीक दे जिनका करने से, जिनसे मना फरमाया गया और जिनको करने का हुक्म दिया गया, उन पर हम अच्छे तरीके से अमल कर सकें। अल्लाह ताला हमें इस काबिल बनाए। बाज लोगों को ये उनके अंदर गलत फहमी पाई जाती है कि नमाज तरावी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा नहीं की थी और ना ही इसकी जमात करवाई थी। हालांकि ये हकीकत के बरअक्स है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद रमजानुल मुबारक में 3 रातें सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम की इमामत फरमाई थी और जो है वो इसका इंतजाम किया था, और 23वें 25वें और 27वें रात थी, ये 3 थी जिनमें सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे तरावी अदा की थी। जब 29वीं रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ना लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत की कि मुझे इस बात का अंदेशा था कि कहीं ये नमाज तुम पर फर्ज ना कर दी जाए। इससे वाज़ेह होता है कि तरावी जो है वो, तरावी की नमाज जो है वो फर्ज नहीं है, नवाफिल में शामिल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत भी है। तो हमें इससे भरपूर फायदा उठाना है। दिन में अगर हम जो है वो थोड़ा कुरान सुन पाते हैं तो रात में एक बेहतरीन मौका है कि हम तरावी की नमाज में उसको जो है वो अच्छे तरीके से सुन सकें, गौर कर सकें। और सही हदीस से ये भी मालूम होती है कि पहली रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1/2 से तक क़याम करवाया और दूसरी रात आधी रात तक क़याम करवाया। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम का शौक इस कदर था कि उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि काश पूरी रात क़याम करवाया जाता। इसी मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक अजीम खुशखबरी भी सुनाई। मन क़ामा मअल इमामी हत्ता यंसरिफ कुतिबा लहू क़यामु लैलतिन, यानी जो शख्स इमाम के साथ क़याम में शरीक रहा यहाँ तक कि इमाम फारिग हो गया, उसके लिए पूरी रात के क़याम का सवाब लिख दिया जाता है। रमदान तौबा, मग़फ़िरत, ज़िक्र और एहसान का महीना है और नमाज तरावी अल्लाह ताला की वो अज़ीम नेमत है जिसके जरिए थोड़ी सी मेहनत पर पूरी रात की इबादत का अजर अता किया जाता है। इतिकाफ की बात कर लेते हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल रमदान में 10 दिन का इतिकाफ किया करते थे, लेकिन जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिन का इतिकाफ किया जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ। ये बुखारी की रिवायत है। अब लैलतुल क़द्र भी एक बेहतरीन रात जो इसमें हमें मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहर्रउ लैलतुल क़द्री फिल वित्री मिनल अश्रिल अवाखिरी मिन रमदान, लैलतुल क़द्र को रमजान के आखिरी अशरा की ताक रातों में तलाश करो। ये सही बुखारी की रिवायत है। सदक़तुल फ़ितर की बात करते हैं कि सदक़तुल फ़ितर अदा करना फर्ज है। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितर के मौके पर 1 सा खजूर या 1 सा जौ को फर्ज करार दिया। गुलाम, आजाद, मर्द, औरत, छोटे और बड़े तमाम मुसलमानों पर, और हुक्म फरमाया कि नमाज ईद के लिए जाने से पहले सदका फितर अदा किया जाएगा। ये बुखारी की रिवायत है। अब इसकी हिकमत क्या है? सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका फितर रोजा रखने वाले के लिए लहव और बेहुदा बातों से पाकीज़गी का जरिया है और मस्कीनों के लिए खाने का इंतजाम है। ये अबू दाऊद की रिवायत है। सदका फितर की मिकदार भी हमने बयान कर दी, एक बार फिर आपको बता रही हूँ। सदका फितर की मिकदार 1 सा है जो तकरीबन 2.5 किलोग्राम के बराबर है। सदका फितर अदा करने का वक्त जो है वो सबसे बेहतरीन वक्त सदका फितर नमाज जो ईद की नमाज है उसके लिए निकलने से पहले अदा कर देना चाहिए, लेकिन आप एक आध दिन पहले रात को भी, एक रात पहले भी अदा कर सकते हैं। बेहतरीन है आप हम उन लोगों को जो है वो अपने साथ इन खुशियों में शामिल करें जो महरूम है। सदका फितर में क्या अदा किया जाए? सदका फितर खाने की वो चीजें हैं जो अमूमन बतौर खुराक इस्तेमाल की जाती हैं, जैसे गंदम, जौ, खजूर, किशमिश या जो भी गजाई अजनास होता है, सब के सब इसमें शामिल है। अब रमदान के बाद के करने वाले काम क्या हैं? अल्लाह ताला फरमाते हैं, वअबुद रब्बका हत्ता यअतियकल यकीन, और अपने रब की इबादत करते रहो यहां तक कि तुम्हें मौत आ जाए। यकीन यानी मौत आ जाए। सूरह हिज्र की आयत नंबर 99 है। शवाल के 6 रोजों की बात कर लेते हैं। सैयदना अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جو رمضان کے روزے رکھے اور اس کے ساتھ شوال کے 6 روزے رکھے، یہ سارا سال روزے رکھنے کی مثل ہے. مسلم کی روایت ہے. نیکی ہم نے صرف رمضان تک محدود نہیں کرنی، بلکہ نماز، ذکر، قرآن، صدقہ اور اخلاق کی حفاظت ہمیشہ کرنی ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم اللہ فرماتے ہیں اگر کوئی یہ دیکھے کہ اس کی رمضان المبارک کی عبادت قبول ہوئی ہے یا نہیں تو اس کے رمضان کے بعد والے اعمال دیکھو. رمضان کے بعد بھی نیکی اعمال صالح پر اگر اس استقامت اسی طرح باقی ہے جیسے ماہ رمضان میں تھی تو سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے رمضان میں کیے جانے والی تمام عبادتوں کو قبول فرما لیا ہے، جس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے ان اعمال کو تسلسل کے ساتھ باقی رکھنے کی توفیق دی ہے. اور جس کو دیکھو کہ رمضان کے بعد اس کے اعمال میں فرق آ گیا ہے اور وہ راہ ہدایت سے بھٹک کر پھر وہ برے عمل کرنے لگا ہے جس طرح کہ وہ ماہ رمضان سے پہلے تھا، تو سمجھ لو کہ اس کا شمار بھی انہی لوگوں میں سے ہے جن کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بہت سے روزہ رکھنے والے ایسے ہیں کہ ان کو اپنے روزے سے بھوک کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوتا، اور بہت سے رات میں قیام کرنے والے ایسے ہیں جن کو اپنے قیام سے جاگنے کے سوا کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. رمضان نیکیوں کی بہار کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو. چلیے اس رمضان ہم سب عہد کریں کہ ہم سب ایک دوسرے کو نیکی کی ترغیب دیں گے، خود بھی کریں گے اور دوسروں کو بھی. ایک دوسرے کے لیے دعا کریں گے اور اپنے گھروں کو عبادت اور محبت سے، اللہ کی محبت سے بھر دیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ ہمارے گھروں کو نیکی کا گہوارہ بنا دے، آمین. اللہ تعالیٰ ہماری آنے والی نسلوں کی اصلاح فرما دے، ہمیں نیکیوں کی دوڑ لگانے کی توفیق عطا فرما دے اور سابقون اور اولون میں ہمارا شمار کر لے، شہداء میں، صادقین، نبیوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں شمار فرمائے، آمین یا رب العالمین. اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان المبارک کی بابرکت ساعتوں کی قدر کرنے والا اور صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.